8 ग्राम क्लशनकोव की गोली 750 मीटर फी सेकंड की स्पीड से जब किसी वर्दी वाले के सीने में घुसती है तो 10 माइक्रो सेकंड्स में सिर्फ खून ही जिस्म से नहीं जाता, बल्कि किसी का सुहाग, किसी का बेटा, किसी का बाप और किसी का भाई भी दुनिया से चला जाता है। जंग कभी अमन नहीं लाती है। अगर जंग से अमन होता तो आज पूरी दुनिया में सिर्फ अमन ही नज़र आता। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ आपकी दुआ से। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आप लोगों की तरफ क्या हालात चल रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान में और इंडिया में? जो भी सिचुएशन है उससे सभी बाखबर हैं और बहुत से लोगों के मैं मौक़िफ़ भी सुन रही हूँ। सोशल मीडिया पे एक अलग ही जंग छेड़ी हुई है। बॉर्डर्स पर तो जंग हो रही है, कुछ ड्रोन इधर आ रहे हैं, कुछ ड्रोन उधर जा रहे हैं। अब जब से ये जंग वाले हालात चले, मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाई, कोई भी मैंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया। उसकी पहली रीज़न तो ये थी कि स्टार्ट में जो ड्रोन पाकिस्तान में भेजे गए थे उनमें से 3 ड्रोन जो है ना वो बिल्कुल मेरे घर के पास के इलाके में ही गिरे थे, जिसके बाद बहुत ज़्यादा धमाकों की आवाज़ थी, बहुत ज़्यादा शोर था और कहा जा रहा था कि यहाँ पर जो है वो ड्रोन गिरा दिए गए, वहाँ पर मिसाइल गिरा दिए गए। तो उस दिन तो यहाँ पर पूरा दिन लाइट भी नहीं थी और हमारे एरिया में नेट भी बहुत ज़्यादा जो है वो डिस्टर्ब कर रहा था। तो जिसकी वजह से मैंने एक पूरा दिन ना तो सोशल मीडिया देखा, ना ही मैंने अपनी कम्युनिटी के ऊपर कोई भी पोस्ट शेयर की। और फिर नेक्स्ट डे जाकर जब थोड़ी सी सिचुएशन क्लियर हुई, तब हमारा नेट आया, लाइट वगैरह आई, तो तब जाकर मैंने जो है वो सोशल मीडिया पर देखा कि एक्चुअली चल क्या रहा है। तो सोशल मीडिया पर तो ख़ुद की एक अलग ही वॉर चल रही है। बड़ी माजरत के साथ मैं सभी के बारे में बात नहीं करूँगी, लेकिन कुछ एक जो चीज़ें मेरे देखने में आई, वो कुछ इंडियन चैनल्स भी थे, कुछ पाकिस्तानी चैनल्स भी थे। तो वहाँ पर जो है ना वो तेरा मुल्क और मेरा मुल्क हो रहा था, गाली गलौज भी की जा रही थी। इंडियन मीडिया पर कुछ ऐसी सनसनी फैलाई जा रही थी कि भाई पाकिस्तान में तो खून की नदियां बह गई हैं, लाहौर की बंदरगाह बंद कर दी गई है। यकीन करें, मेरे पे हैरत का पहला बॉम्ब तो उस दिन फूटा कि जिस दिन मुझे ये पता चला इंडियन चैनल से कि लाहौर के साथ कोई बंदरगाह भी है। मैंने तो आज तक रावी देखा था, ये लाहौर में समंदर कब आया मुझे तो ये भी नहीं पता था। और उसके अलावा जी इस्लामाबाद में कायद-ए-आज़म का मज़ार, मतलब कायद-ए-आज़म के मज़ार को भी शायद टायर लग गए थे जो इस्लामाबाद तक पहुंच गया। तो खैर, मीडिया ने भी काफ़ी ज़्यादा अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए, व्यूज़ बढ़ाने के लिए बड़ी सनसनी फैलाई हुई है और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें पोर्ट्रे किया जा रहा है जो बेसिकली पाकिस्तान में नहीं हो रहा, लेकिन बताया यही जा रहा है कि पाकिस्तान में ऐसे हो गया, पाकिस्तान में वैसा हो गया। और कुछ चैनल्स तो मेरी नज़र से वो भी गुजरे कि जो ये बात साबित करने पर तुले हुए थे कि भारत का बच्चे से लेकर बूढ़ा तक, औरतों, मर्दों, जवानों, सभी पाकिस्तान को ख़त्म कर देना चाहते हैं। मुझे उन चैनल्स पर हैरत हो रही थी कि अपने व्यूज़ की खातिर वो किस तरह से सोशल मीडिया पर जंग का एक नया ही रूप दिखा रहे हैं कि भाई पाकिस्तान में ऐसी सूरत हाल है तो भाई मैं पाकिस्तान में ही हूँ, पाकिस्तान के दिल लाहौर में रहती हूँ। तो लाहौर पर ना तो कोई बंदरगाह है जहाँ पर हमला किया गया और ना ही लाहौर के हालात ऐसे हो गए हैं कि लोग जो है वो घरों से नहीं निकल रहे हैं। ज़िंदगी मामूल के मुताबिक चल रही है, लोग अपने काम पर भी जा रहे हैं, स्कूल बंद कर दिए गए हैं, बच्चों को स्कूल नहीं भेजा जा रहा और इसके अलावा और भी कुछ एहतियाती तदाबीर हैं जिन्हें इख्तियार करने का कहा जा रहा है। तो वो तो जाहिर सी बात है कि गवर्नमेंट की तरफ से अपनी आवाम की सेफ्टी के लिए इक़दामात किए जाते हैं, एहतियात की जाती है। बाकी जहाँ तक बात आ जाती है जंग की कि इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया दोनों जंग की हालत में हैं, तो देखें जंग कभी भी किसी बात का हल नहीं होती है। अगर जंग हल होती तो दुनिया में कभी मसले ही पैदा ना होते। एक जंग लगाओ, मसला हल हो जाएगा, लेकिन कभी भी वॉर से किसी को फ़ायदा नहीं हुआ, चाहे वो पाकिस्तान है चाहे वो इंडिया है। जंग सिर्फ फ़ौज ही नहीं लड़ती है, इसमें सिविलियंस को भी नुकसान होता है। जैसा कि हमारी मस्जिद पर एक हमला किया गया और उसके बाद हमारे वहाँ पे कुछ सिविलियंस बच्चे भी शहीद हुए, उनके साथ बड़े लोग भी शहीद हुए। अब जंग में मसाजिद, स्कूल, हॉस्पिटल्स को टारगेट करना ये तो वैसे ही इंसानियत के खिलाफ है और फिर उसमें सिविलियंस की भी शहादत हुई जो कि इंतहाई दुख की बात थी। पहलगाम वाक़े पर हम सब लोगों ने मजम्मत की थी, जिसके पास जो भी सोशल मीडिया अकाउंट था सबने अपने अकाउंट से इस चीज़ की मजम्मत की कि बिल्कुल भी ऐसा वाक़या नहीं होना चाहिए था। पाकिस्तान ने इंटरनेशनल लेवल पर इस केस की तहकीकात की भी ऑफ़र की थी कि हम लोग आपके साथ मिलकर इस वाक़े की इन्वेस्टिगेशन करेंगे, लेकिन इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो सुनने के लिए तैयार नहीं थी। उन्होंने पाकिस्तान पर हमला करना था तो उन्होंने करना था, उन्हें मौका चाहिए था। माजरत के साथ यहाँ पर खुद इंडिया की जो सोशल मीडिया है वो भी ये बात मान रहे हैं, वहाँ के लोग इस बात
کو مان رہے ہیں کہ اتنی جلدی تحقیقات مکمل کیے بغیر پاکستان کو مجرم ٹھہرانا کسی طور پر بھی درست نہیں تھا۔ پھر اٹیک میں بھی انڈیا نے پہل کی، اور ایک بار نہیں بہت بار کی، کئی دفعہ ڈرون بھیجے گئے یہاں پر، پھر جہاز بھیجے گئے، مطلب بہت سی چیزیں ایسی ہوئیں جس نے انڈین گورنمنٹ پر ہی سوال اٹھائے ہیں۔ خیر جی، جو حالات اس وقت چل رہے ہیں اس میں انڈیا اور پاکستان دونوں کے لوگوں کے لیے یہ کہوں گی کہ دعا کریں اللہ پاک امن کی فضا کو دوبارہ بحال کرے اور کوئی بھی جنگ نہ ہو، کیونکہ جنگ دونوں ملکوں کے ہی لوگوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ بھائی چارہ، امن، یہی چیز ہماری زندگی میں بہترین ہے اور اسی کے ساتھ ہمیں چلنا چاہیے۔ باقی کئی انڈین بہنیں ہیں جو مجھ سے رابطہ کر رہی ہیں، اپنا پیار جو ہمیشہ مجھے دیتی ہیں وہ اب بھی اسی طرح ہی دے رہے ہیں، تو یہ چیز صاف ہے کہ عوام کے دلوں میں نفرت نہیں ہے، سوائے چند ایک لوگوں کے جو سوشل میڈیا پہ اپنی TRP بڑھانے کے لیے کچھ لوگوں کا انٹرویو لے رہے ہیں جو پاکستان کو برا کہہ رہے ہیں۔ تو اس طرح کے شر پسند لوگ تو سبھی دنیا میں موجود ہوتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو اللہ پاک ہدایت دے، میں صرف یہی کہوں گی، کیونکہ ان لوگوں کی زبانیں ہی ہوتی ہیں جو دوسرے ملک کے لوگوں کو بھی اکساتی ہیں کہ اب آپ بھی ہمارے لیے برا بولیں۔ باقی سبھی لوگوں کو اپنے وطن سے محبت ہوتی ہے، بینگ اے پاکستانی مجھے اپنے وطن سے بہت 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 زیادہ محبت ہے، بلکہ محبت نہیں مجھے عشق ہے، اور اسی طرح اپنی پاک فوج سے بھی ہمیں عشق ہے، اور اسی طرح انڈیا کے لوگ ہیں، ظاہر سی بات ہے ان کا وطن ہے، انہیں اپنے وطن سے محبت ہے، ان کو اپنی آرمی سے محبت ہے۔ تو خیر جی، میں ریزن کا کام کر رہی تھی اور میں کی چینز بنا رہی تھی۔ مدرز ڈے آ رہا ہے، نبیہا نے کہا کہ آپ کے پاس سامان پڑا ہوا ہے، آپ مجھے کی چین بنا دو۔ میں نے اپنی مما کو مدرز ڈے پر کی چین بھی دینی ہے، تو میں نے سوچا کہ چلیں جی، ویسے بھی لیٹ کر وقت گزار رہے ہیں تو تھوڑا سا ذرا کام بھی کر لیں۔ اسی دوران جی ہمارے گھر میں دھماکہ ہو گیا۔ پہلے تو مجھے سچ میں ایسے ہی لگا کہ کوئی ایک آدھا ڈرون ہمارے ہی گھر پر گر گیا ہے، لیکن پھر جب نیچے آ کر دیکھا نا تو یہ وابڈا والوں کا ڈرون تھا جو پھٹ گیا تھا، یعنی کہ ہمارے میٹر کو کچھ ہو گیا تھا، جو گھر کے اندر بورڈ لگا ہوا ہوتا ہے اس میں شاید کوئی تار سپارک کی اور پورے بورڈ کو آگ لگ گئی۔ بس پھر آگ لگنے کی دیر تھی، ہمارے محلے کے بھی لوگ سارے جمع ہو گئے، کیونکہ میں نے بتایا نا کہ جو جنگ کی ایک صورتحال چل رہی ہے، تو ڈرون بھی ہمارے گھر کے قریب ہی گرائے گئے تھے، تو اس کے بعد سے نا اب ذرا کوئی آواز آتی ہے، کوئی بلاسٹ ہوتا ہے تو پھر لوگ جو ہے وہ سمجھتے ہیں ادھر بھی کوئی ایک آدھا ڈرون آ کے گر گیا ہے۔ اب آگ اتنی تیزی سے پھیلی، اتنا دھواں اس کا ہو گیا، پلاسٹک کی تاریں ہوتی ہیں، پلاسٹک کے پائپ تھے نا، تو ان کی وجہ سے دھواں بھی بہت زیادہ ہو گیا تھا، اور جو سب سے خطرناک بات ہوئی وہ یہ تھی کہ جو بورڈ کو آگ لگی نا اس کے نیچے 4 بڑی بیٹریز پڑی ہوئی تھی، اور سب سے زیادہ ڈر اسی بات کا تھا کہ یہ نا ان بیٹریوں کو آگ لگ جائے، لیکن اللہ پاک کی ذات کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ آگ صرف بورڈ کو ہی لگی اور بیٹریاں بچ گئی، کوئی بڑا نقصان نہیں ہوا۔ حالانکہ اس وال کی دوسری سائڈ پر جو ہے نا وہ LCD وغیرہ بھی لگی ہوئی تھی، تو یہی تھا کہ اللہ نہ کرے کہیں ایک دم سے تاریں جلتے جلتے اندر LCD وغیرہ تک چلی جائیں تو نقصان اور زیادہ ہو جائے گا، لیکن اللہ پاک کا کرم ہے کہ بورڈ سے زیادہ آگے آگ نہیں جا سکی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کتنا زیادہ دھواں تھا، یہ دیکھیں وال کی اس سائڈ سے بھی میں نے ویڈیو بنائی کہ یہاں پر LCD لگی ہوئی تھی۔ باقی جی دعا ہے اللہ پاک سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ ایک آگ کو دیکھ کر اندازہ ہو رہا تھا کہ اگر کہیں پر کوئی میزائل گرتا ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے تو کیسی صورتحال ہو سکتی ہے۔ تو خیر جی، اللہ پاک سب پہ اپنا کرم فرمائے۔ اور یہ ہیں جی میری کی چینز جو کہ تیار ہو گئے تھے، یہ میں نے آج صبح اس کا کلپ لیا ہے، مطلب یہ پورا ایک دن لگا تھا بنانے میں۔ کیسے بنے آپ لوگوں نے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ تو انشاءاللہ آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال آپ لوگوں نے رکھنا ہے، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ سب کو اللہ اپنی امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔